यूके कमेटी ने आर्डर सी कि जिन्होंने लोगों का खरीदा कम कराया असल इन्ना माले ने हकदार हो इस मारे असा उनकी बारी बारी बुलाने इतना बड़ा काम इट इज इम्पॉसिबल, जो कि बहुत कम वक्त में इतना बड़ा काम, ये एक आप कह सकते हैं कि ये एक यूनिक चीज है जो हमारे इस इलाके में देखने में मिली है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू बासित अली व्लॉग। उम्मीद है खैर खैरियत नाल होसो ते अल्लाह पाक ने इफ्सो ईमान ही होसो। दुआ गोया कि अल्लाह ताला तुसें अपने इफ्सो ईमान ही रखा है और सलामत रखा है ता क़यामत। अज असां मौजूद हाँ मत्याल खड़ावन ने मुकाम पर जिथे एक खूबसूरत बेहतरीन पायदार रोड ओवरसीयर लोका मत्याल नार अवामी ग्रुप ने मिम्बरां अपनी मदद आपने तहत बनाई और ना सिर्फ रोड बनती बल्कि जिथे रोड बेहतरीन पायदार खूबसूरत है इसने नाल तुसें ये गल दसां कि सिर्फ 22 तो 23 दिन के दौरान ये रोड मुकम्मल कंप्लीट हुई और जिसे कंप्लीट करने मत्याल नाल अवामी ग्रुप ने मेंबर जनाब चौधरी बनारस साहब, चौधरी जबार साहब, चौधरी चेयरमैन इबरार बशीर वाली साहब, चौधरी परवेज साहब, आसफ भट्ट साहब, चौधरी गजनफर साहब, चौधरी तारिक साहब, चौधरी जहूर साहब, हाजी रशीद साहब, चौधरी शौकत साहब, चौधरी रशीद साहब, चौधरी नईम तारिक साहब, चौधरी आरिफ साहब और चौधरी ज़ियारत साहब थे अलावा बाकी भी अगर किसी ने मैं ना इन्ना भुली गया वहाँ तो उन्होंने सारिਆਂ ਦਾ शुक्रिया अदा करने जिन्हें अपनी काविश मेहनत नाल इस रोड ही पाया तकमील तक पहुँचाया। आज उस रोड इख्तितामी दवाइया तकरीब है, दवाइया तकरीब ने वीडियो तुसीं दसने हैं, जुड़े रहो बासित अली व्लॉग नाल। औ कमा काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुन्नास मन यनफउन्नास सदक़ल्लाहुल अज़ीम बिबरकती इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका व सल्लम अलैका या खातमन नबिय्यीन। मोहब्बत की तमन्ना है तो फिर वो वस्फ पैदा कर, जहां से इश्क चलता है वहां तक नाम पैदा कर। अगर सच है मेरे इश्क में तो ए बनी आदम, निगाह इश्क पैदा कर, जमाल ज़र्फ पैदा कर। मैं तुझको तुझसे ज्यादा चाहूंगा, मैं तुझको तुझसे ज्यादा चाहूंगा, मगर अपने अंदर मेरी जुस्तजू तो पैदा कर। न बदलूं तेरी खातिर हर चीज को तो कहना, न बदलूं तेरी खातिर हर चीज को तो कहना, अपने आप में अंदाज़े वफा तो पैदा कर। मौजूद मुहतशम सामीन ज़िवकार अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहबाब, आज हमारे इलाके की ये खूबसूरत रोड जो अल्हम्दुलिल्लाह दरियाला से शुरू होती है और खड़नावन से गुजरती हुई बरटला कजलानी तक ये जाके मिलती है। आज खड़नावन की इस खूबसूरत रोड का काम मुकम्मल होने पर, इसकी कंक्रीट का जो मरहला था वो कंप्लीट होने पर, कनेल मस्जिद से लेकर यहां से आगे आज हम सारे अहबाब शुक्राने के तौर पे यहां पे इकट्ठे हुए ताकि हम सारे मिल के दुआ करें कि जिन जिन अहबाब ने भी दामे दिर में सुखने कदमे माली एतबार से जानी एतबार से अपना अपना खूबसूरत हिस्सा इस कार खैर के लिए दिया, सब के लिए दुआ हो जाए। आज हमारा यहाँ मिल बैठना इकट्ठे होना, इसका मकसद और मतलब और मकसद अगर देखा जाए तो यही है कि हमारे यहाँ के रहने वाले और हमारे जो ओवरसीज हैं, जिन्होंने पैसे दिए, जिन्होंने पानी पिलाया, जिन्होंने काम की निगरानी की, जिन्होंने खाना दिया, जिन्होंने चाय पिलाई, जिस तरह का तावन और जिस तरह की कोशिश जिस बंदे ने भी की है,
آج سارے مل کے اللہ کی بارگاہ میں ہم التجا کرنے کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہوئے کہ اے باری الہ تو ہمارے اس کار خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ہماری دنیا اور آخرہ بہتر فرما۔ ہم سارے اس لیے آج یہاں پہ بیٹھے ہوئے سمعین احتشام میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں سب سے محبوب عمل کون سا ہے؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کسی بیمار کی بیمار پرسی کرنا، کسی دکھے ہوئے شخص کے دکھ کو دور کرنا، کسی تکلیف میں مبتلا انسان کو تکلیف سے نکالنا اور مخلوق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، اگر کوئی قرض میں ہے تو اس کی مدد کرنا، اگر کوئی پریشانی میں ہے تو اس کو پریشانی سے نکالنا، یہ اللہ کی بارگاہ کے مقبول ترین اور پسندیدہ عمل ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں عزت والا شخص کون ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں عزت والا شخص کون ہے؟ اللہ کی بارگاہ کا پسندیدہ شخص کون ہے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو لوگوں کے لیے نفع پیدا کرتا ہے، جو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، جو لوگوں کی مشکلات کو دور کرنے والا ہے، وہ اللہ کی بارگاہ کا مقبول ترین بندہ ہے۔ اور تیسری حدیث پاک میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول آئے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ مجھے ایک مشکل پیش آ گئی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں، آپ کے جانے سے میرا وہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ حضور نے فرمایا کہ میں اس چیز کو زیادہ پسند کرتا ہوں کہ میں تیرے ساتھ جاؤں، نہ کہ میں اس چیز کو زیادہ پسند کروں۔ یہ تیرے ساتھ جانے کا جو عمل ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں اتنا محبوب عمل ہے کہ اگر میں مسجد میں بیٹھ کر اعتکاف کروں، اعتکاف سے بھی زیادہ یہ اچھا عمل ہے کہ میں تیرے کام آ جاؤں۔ آج یہاں پہ ہم سبھی احباب، یہاں پہ ہمارے معززین علاقہ، آپ سبھی عزتوں کے لائق، میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں نام لینا شروع کروں تو میرا آدھا پونا گھنٹہ یہاں پہ آپ سب کا جو یہاں پہ ہے نام لیتے ہوئے گزر جائے گا۔ آپ نے بڑی محبت سے ٹائم دیا میرے ساتھ، رات سے صبح سے رابطہ، میں بھی بہت دور تھا، فقط اس دعا کے لیے اور آپ سب لوگوں کی محبتوں کے لیے یہاں پہ میں بھی اپنی گھریلو مصروفیت میں بہت زیادہ مصروف تھا لیکن آیا۔ ہمارا یہاں پہ اکٹھا ہونا، مل بیٹھنا، یاد رکھیں ہم نے گروپ کے اندر طرح طرح کی باتیں بھی سنی ہیں، میں کوئی 6-7 گروپوں میں شامل ہوں لیکن میرے اور کام زیادہ ہے اس لیے شاید میں وہاں پہ ٹائم نہیں دے سکتا۔ ہر بندے کے ذہن میں ایک ہی بات ہونی چاہیے کہ میں نے یہ جو کام کیا ہے یہ میں نے فقط اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے۔ جب تمہارے دل میں یہ بات آ جائے گی کہ اللہ کی رضا کے لیے کیا، پھر میں تمہارا نام لوں، آپ کا نام لوں یا کوئی دوسرا لے یا نہ لے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کام کو بھی جانتا ہے، آپ کے دل کے ارادے کو بھی جانتا ہے۔ جب آپ نے یہ ارادہ کر لیا، میری ماں اس دنیا سے چلی گئی، میں نے ان کے اصحال ثواب کے لیے پیسے اس روڈ پر دینے، میرے باپ چلے گئے، میرے خاندان کے لوگ چلے گئے، میرے عزیز و اقارب چلے گئے، میں نے اس روڈ پر ان کے لیے عطیہ دینا ہے، صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنا ہے، تو یقین جانیے یہ ایسا عمل ہے، آپ کا یہ عمل کرنے سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا، آپ کے جانے والوں کو بھی فائدہ ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں بھی برکتیں عطا فرمائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میرے ساتھ محترم بھائی یونس صابری صاحب، شفیق مغل صاحب اور محبوب شیخ صاحب بات کر رہے تھے، یہ انہوں نے لسٹ بنائی ہوئی تھی کہ جو ہمارے شب و روز ہمارے یو کے سے اس کمیٹی نگران کمیٹی جو ہے یہ جتنے بھی کام ہوا اس کی نگرانی کرنے والے، پیسے اکٹھے کرنے والے، بھیجنے والے، چودھری بنارس صاحب، چودھری جبار صاحب، ابرار بالی صاحب، چودھری پرویز صاحب تلارا، آصف بٹ صاحب، چودھری غضنفر صاحب تھاتی نتیال، چودھری طارق صاحب، چودھری ظہور صاحب کراڑ پہلی، حاجی رشید صاحب کٹناون، چودھری شوکت صاحب، چودھری رشید صاحب گوڑا، چودھری نعیم طارق صاحب، چودھری عارف صاحب، چودھری زیارف صاحب، اور ہمارے جو یہاں پہ اس کام کی نگرانی بھی کرتے رہے، آتے جاتے بھی رہے، چودھری کرامت صاحب ڈسٹرکٹ کونسلر ہیں ہمارے، عبدالعزیز شخصیت ہیں، چودھری نجیب عاصم صاحب ہمارے کونسلر ہیں، ہمارے محترم ہیں یونس صابری صاحب، چودھری گلتاسب صاحب، امجد کھوکر صاحب، یوسف کھوکر صاحب، شیخ محبوب صاحب، چودھری لیاقت صاحب، چودھری عزیز صاحب، اور یہ جو کام ہوا اس کی جو نگرانی کرنے والے احباب رہے،
उन्होंने सुबह शाम टाइम दिया और खूबसूरत तरीके से इस काम को तकमील तक पहुंचाया। मैं इनको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ और इनके लिए दुआ गो कि जो सुबह भी आते रहे, दिन को शाम को यहाँ आकर देखते रहे, अल्लाह इन्हें उम्र दराजी अता फरमाए। शफीक मुगल साहब, महबूब शेख साहब, गुल तासिब साहब, अमजद साहब और यूसुफ साहब, आप जितने भी आते रहे, काम को चेक करते रहे, देखते रहे, हमारे ठेकेदार हजरात और जनाब वाला जितनी भी लेबर है जिन्होंने खूबसूरत अंदाज में ये काम किया, अल्लाह आप सबको बेहतरीन जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं इस कैमरे की वसातत से, भाई बासत के इस न्यूज की वसातत से, मैं अपने जो ओवरसीज है मैं उनको एक पैगाम देना चाहता हूं। पहले उनको दूंगा फिर आपको। हमारे जो ओवरसीज है मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूं कि आपका ये किरदार इंशाअल्लाह जिंदगी की आखिरी सांस तक याद रखा जाएगा। इस इलाके की जो आपकी खिदमात हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह काफी इलाकों में गया हूं, लेकिन ओवरसीज हमारी जो कम्युनिटी है यहाँ नाड़ के रहने वाले, आपके लिए हम सुबह शाम दुआ गोएं कि अल्लाह पाक आपके कारोबारों में तरक्कियां अता फरमाए, आपकी सेहतों में बरकतें अता फरमाए और आपने अपने वालिदैन या अजीज व अकारब जिस किसी के सारे सवाब के लिए या सेहत याबी के लिए इस रोड में अपना अपना हिस्सा पेश किया, अल्लाह आपकी तरफ से कबूल फरमा कर आपको बेहद हिसाब अजर सवाब अता फरमाए। मेरा पैगाम यही है कि आप इसी तरह अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते रहें, अल्लाह तबारक व तआला आपकी जिंदगियों में बरकतें अता फरमाएगा, अल्लाह आपके कारोबारों में तरक्कियां अता फरमाएगा। और यहाँ के रहने वाले, मैं आपसे मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा कि जब इस तरह का कोई काम शुरू हो, हमारा कोई प्रोजेक्ट शुरू हो, तो जिस मोहब्बत के साथ आप अपना किरदार पेश करते हैं, इससे आगे भी हमारे ये काउंसलर हजरात, हमारे ये सरूक ताज हैं, हर दिल अजीज शख्सियात है ये, मैं इनसे भी गुजारिश करूंगा। मेरे दाएं जानब हमारे इस इलाके की बुजुर्ग हस्ती है अलहाज ख्वाजा मोहम्मद हनीफ साहब, अल्लाह इन्हें उम्र दराजी भी अता फरमाए। मैं इनसे भी गुजारिश करूंगा, और आप आज शफी साहब यहाँ पे बैठे हुए थे, ये हमारे बुजुर्ग लोग हैं, शफीक मुगल साहब, कि आप जब भी इस इलाके का कोई काम हो, सड़क का हो, बोर का हो, मकान का हो, किसी गरीब की बच्चे बच्ची की शादी का मामला हो, आप जिस खूबसूरती के साथ अपना किरदार अदा करते हैं, आप इसी बेलोस खिदमत और इसी बेलोस अंदाज में जब आप मखलूक खुदा की खिदमत करते रहेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह आपके घरों में भी सुख का सवेरा अता फरमाएगा, अल्लाह आपके घरों में भी खैर और बरकत अता फरमाएगा। तो मैं समझता हूं कि ज्यादा बातों की जरूरत नहीं, अमल की जरूरत है, और अमल यही है जो आपने करके दिखाया। हमारे यहाँ के रहने वाले और सुबह शाम आने जाने वाले, जिन्होंने हमारे ठेकेदार साहब, इनकी लेबर को अगर किसी ने पानी पिलाया, चाय पिलाई, खाना खिलाया, जिस तरह का भी तावन किया, अल्लाह तबारक व तआला सबको बेहतरीन जज़ाए खैर अता फरमाए। मोहतरम भाई यूनुस साबरी साहब को मैं अक्सर वीडियो में, शेख महबूब साहब, इनको मैं देखता रहा, आते रहे, काम को चेक करते रहे, इनके अलावा भी हमारे ये बुजुर्ग हजरात भी आते रहे। तो अल्लाह आप सबको बेहतरीन जज़ाए खैर अता फरमाए। नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज की, या रसूलल्लाह, लोगों में से बेहतरीन कौन है? हुजूर ने फरमाया, खैरुन नास, लोगों में से बेहतर वो है मन यनफउन नास, जो लोगों के लिए नफा बख्श हो, जो लोगों के लिए आसानियां पैदा करने वाला हो। अगर रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज है वो उठा दे, हो सकता है यही हमारी छोटी सी नेकी कयामत के दिन बहुत बड़ी नेकी बनकर हमारी बख्शिश का सबब बन सके। आप जितने भी दूर नजदीक से अहबाब आए, मैं आप सबको खुश आमदीद भी कहता हूँ, और जना इस इलाके का खतीब होने की हैसियत से और आप सब के लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह आपको कदम कदम पर बेहद हिसाब अजर सवाब अता फरमाए। और आज के जनाब वाला ये लंगर के लिए भाई मेरे आर्दिल अजीज शख्सियत है फारूक भट्ट साहब, इनसे भी मेरा राब्ता हुआ सुबह, इन्होंने भी कहा कि जनाब आपने लाजमी आना है, जितनी भी मसरूफियत है। मैंने इनकी मोहब्बतों को देखते हुए, शफीक मुगल साहब, आप जितना भी आज लंगर का इंतजाम हुआ, जिन जिन अहबाब ने इस हमारी दुआ के इस खूबसूरत मौके पे अपना अपना खूबसूरत तावन पेश किया, अल्लाह तबारक व तआला आपको बेहद हिसाब अजर सवाब अता फरमाए। मेरे मोहतरम भाई हैं ज़हूर भट्ट साहब, वो यहाँ पे हाजिर नहीं हो सके, किसी अपने निजी काम की वजह से कहीं गए हुए। आप जितने भी अहबाब अव्वल से लेकर आखिर तक ये कुर्सियों पे बैठे हुए, खड़े जितने भी हैं, अल्लाह आप सबको दारेन की इज्जत अता फरमाए। आप सभी अहबाब, चौधरी परवेज साहब, आप जनाब वाला उस दिन भी
آج بھی اور پھر ساتھ ساتھ ہمارے اپنی محبتوں کا خراج پیش کرتے رہے. اللہ آپ کی یہ محبتیں قبول فرمائے. اور آپ یقیناً یو کے میں جا کر ہمارے اوورسیز کو ضرور یہ بتائیں گے کہ الحمدللہ آپ کی خدمات کو وہاں پہ سراہا جا رہا ہے. علاقے کی یہ ساری بزرگ شخصیات ہیں. میرے محترم ہمارے سرو کے تاج ہیں نائک عزیز صاحب, اور چلا سے ہمارے حاجی کرامت صاحب بیمار بھی ہیں, ان کے صاحبزادے یہاں پہ موجود ہیں, تو ان کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ پاک حاجی کرامت صاحب کو صحت یابی عمر دراز عطا فرمائے. میرے مغل شفیق صاحب یہ گزارش کر رہے تھے کہ ہمارا جو سٹاف اسکول کا سٹاف ہے ماشاءاللہ, آپ لوگ جس طرح ماشاءاللہ ہمارے علاقے میں بچوں کے سینوں کو علم کی شمع سے روشن کر رہے ہیں, ان کی زندگیاں خوبصورت بنا رہے ہیں. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں, اللہ آپ کی زندگیوں کو خوبصورت بنائے, آپ کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے. جی, اور ٹھیکدار صاحب ہمارے, آپ کی جتنی بھی لیبر ہے, اللہ آپ کی کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور اللہ آپ کو اسی طرح یہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں یہ اپنا خوبصورت کردار پیش کرنے کی اللہ ہمت و توفیق عطا فرمائے. آمین. اب سارے احباب اول آخر درود پاک ایک بار الحمد شریف 3 بار کل شریف پڑھیں, تاکہ ہمارے جانے والے جو ہیں ان کو احصال ثواب ہو جائے گا, اور جو بیمار ہیں ان کی صحت یابی کی دعا ہو جائے گی, اور اللہ ہم سب کو اتفاق کے ساتھ زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل احترام معزز حاضرین, السلام علیکم. میں آج اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری اوورسیز کشمیریوں نے ہم پہ ڈالی تھی, جو الحمدللہ آپ سب لوگوں کے تعاون سے, کسی کا زیادہ کردار ہے کسی کا کم کردار ہے, سب لوگوں کے تعاون سے آج پایہ تکمیل تک پہنچی. یہ اللہ کا خاص فضل و کرم ہے. یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے جو کام لینا چاہتا ہے, میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں انگلینڈ والی کمیٹی کو, چونکہ خطیب صاحب نے تفصیلاً سب جن لوگوں نے, اس کے علاوہ بھی پس پڑتا رہ کر بھی بہت سارے لوگوں نے بہت کام کیا, میں انہیں بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آج کے میزبان اس تقریب کے میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ فاروق صاحب, جنہوں نے یہ سارا انتظام کیا, ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. پرویز صاحب تلاڑا سے اسپیشل ہمارے اس پروگرام میں, انگلینڈ میں بھی انہوں نے بڑی محنت کی, دیگر لوگوں نے بھی ماشاءاللہ بہت محنت کی. تو میں سب کا دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت شکریہ جی, بہت مہربانی. زین علاقہ باری باری ایک ایک کا نام لوں تو یہ بڑی لمبی لسٹ ہے. تو میں سب سے پہلے اوورسیز پاکستانی جنہوں نے جس قدر اس کار خیر میں حصہ لیا, ان تمام ابا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے علاوہ میں ٹھیکیدار صاحب کا, لیبر کا, اور سڑکوں پر جتنے لوگوں نے نگرانی کی, دیکھ بھال کی, ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور خاص کر کے ٹھیکیدار صاحب سے اگر کام کی وجہ سے کسی کوئی تھوڑی بہت کوئی اونچ نیچ ہو گیا تو میں اپنے جو نگران والے تھے ان کی طرف سے مدد چاہتا ہوں. تو آج جو سڑک کا کام تھا, یہ کنکریٹ کا جو 1.5 کلومیٹر 1 کروڑ 15 لاکھ کا وہ کام انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مکمل ہو گیا ہے. آج یہ کام مکمل ہونے پر اس کام کے اختتامی دعا کا تقریب منعقد کی گئی ہے, جس میں ہمارے جامعہ مسجد کے خطیب صاحب اور حاجی نیر صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ بزرگ میں موجود ہیں. میں تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس کار خیر میں حصہ لینے والے تمام احباب جو جس قدر بھی انہوں نے حصہ ڈالا ہے, اللہ تعالیٰ ان کا صدقہ خیرات قبول کرے. اور یہ سڑک جب تک قائم رہے گی انشاءاللہ تمام لوگوں کے اس کا کار ثواب ملتا رہے گا. میں چوکران ہمارے بھائی ڈسکون چوکران صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. جو پرویز صاحب, خواجہ فاروق صاحب کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مکمل طور پر آ کر ہمارے کام کی نگرانی کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب تو پہلے اللہ نے ذات لاکھ لاکھ شکر کہ اس ساڑے کو جڑا کام کنا سی, ساری ڈیوٹی لگے سی, الحمدللہ سما الحمدللہ آج اپنے پایا تکمیل تک پہنچ چکیا. اس تو بعد جتنے بھی سنگی دوست باپ بچے تو لے کے بزرگاں تک جتنے بھی سنگی دوست آئے ہو, سارے دل نہیں عطا کر تو شکریہ. اور الحمدللہ سما الحمدللہ یہ متیال کی ایک سعادت حاصل ہے, ناڑ کی بھی ہے لیکن متیال کی زیادہ سعادت حاصل ہے. یہ بے شمار کام ہے جڑے اپنی مدد آپ نے تحت ہوئے, ڈسپینسری تک ہی سکنے ہو, سکول تک ہو, سامنے سکول سامنے ایگزامپل موجود ہے, مثال موجود ہے, اتنا بڑا دارس تک ہو, روڈانہ کام تک ہو. یہ الحمدللہ متیال نے لوگوں کی اللہ تعالیٰ اتنا ایک نوازیا ہوا کہ انہیں ہر چیز اپنی مدد آپ نے تحت کی.
اور तुसां सारे मतियाल ने लोग मुबारकबाद ने मुस्तहिक को कि तुसां एक खूबसूरत काम लोगों की खिदमत करी रहे हो। अल्लाह ताला इस जज्बे की कायम दायम रखे। इस रोड की जितना जल्दी इसकी कलेक्शन हुई काम शुरू किया सी उसले असा की उम्मीद नहीं सी कि असा इतना जल्दी करसा, लेकिन यकीन जानो कि साढ़े लोग असा की खुद फोन करी रहेगा लागे जी कि साढ़े पैसे भी किनसो थे। साढ़े लोगों ने अल्लाह ताला इतना खूबसूरत जज्बा दिता। और इस काम की सब तो बड़ी वजह मैं अपने दोस्तों यार हमेशा गल कर रहा होना कि खडनावने वाले पार जेडे उस भाई और मकान जाहिर ना ने या कोई वल्ला आलम क्या ना ने जेड़ा उन्होंने सोना उन्होंने मकान बनाया, अल्लाह ताला उस बंदे की दुआ सुनी दे कम तो सोना सब तो आसान और जल्दी हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह पायदार भी होया। मैं इतनी देर तक ना संज्ञा कि इन्हां पर शुक्रिया अदा करना हर उस बंदे ना जेड़ा 2 मिनट भी अच्छी खली तो जिस काम तक क्या अल्लाह ताला उसकी भी जज़ाए खैर अता फरमाए। और जेड़े संगी साडे नाल दिहाड़ी राती तक कल तेरे काम कराया ने इस नसीला तुसां की अल्लाह ने ज़ात दे सकनी किसा बंदे को इतना चारा ही कोई नहीं। अल्लाह ताला तुसां सारे के सलामत रखन। मैं अपने जेड़े भी ओवरसीज दोस्त यार है बनारस साहब हो गए, जबार साहब, इब्रार बशीर बाली साहब, आसिफ भट्ट साहब, उस तो बाद तारक साहब है, यारफ साहब, आरिफ साहब और जितने भी थे स्पेशल मैं शुक्रिया अदा कर अपने बड़े भाई फारूक साहब ना कि इन्ना इंग्लैंड तो आए और इन्ना अच्छी तो इतनी इतना दिलचस्पी ना ज़ाहिर किया कि मैं शायद मैं इतना टाइम ना दे सके या मकामी लोग इतना टाइम नहीं दे सके जितना ये कमे की चेक करने थे। अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर अता फरमान जी। अल्लाह ताला इन्होंने वालिद साहब की सेहत सलामती ईमान वाली लंबी जिंदगी देन और इन्होंने सयात आदेर इन्होंने सर पर कायम दायम रखना। हाजी साहब की अल्लाह पाक सलामत रखन। अल्लाह पाक इन्होंने वालदा साहिबा इस दुनिया तो चले गए, बाकी जितने भी अजीज व कारब चले गए अल्लाह ताला जितना कम होया अल्लाह ताला उन्हें सारे मरहुमीन निकामल बख्शिश फरमान। आमीन। तुसां संगियां की रोड एक खूबसूरत बनी गया अल्हम्दुलिल्लाह। तुसां सारे तक्की सकने हो, कम्मे दा म्यार भी चेक करी सकने हो, हर चीज तुसां की प्रॉपर है। लेकिन हुण सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि जिचरे गर्म और ये आपने इसमें बजरी की सुगनी है इतनी देर प्लीज इसना ख्याल रखो। 4 एक हफ्ते तकरीबन इसकी टाइम देसो ताकि ये पक्की हो जाए, ये मुड़ी बार बार बढ़न नहीं लगी। अगर किया जगह तो उठ खड़ा तो या बाकी किया जगह तो कच्ची है तो जे एक बार खराब होगी तो फिर शायद ना बने। सारे ओवरसीज संगियां से दुआ करसो जेडे संगी साहब मेहनत करने और जितने भी सारे मोहतरम आए हो सारे अल्लाह ताला तुसां की जज़ाए खैर अता फरमाए। इतनी देर आयल ना होना तुसां दे दरमियान अल्लाह पाक सारे की जज़ाए खैर अता फरमा और दुआ करसो कि अल्लाह ताला असां की जितना भी ग्रुप है यूके ने सारे कम करने पे अल्लाह ताला सारे की अपने लोगों की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया सर। लोग वैसे यूके कमेटी ने आर्डर सी कि जिन्ना लोगों ने खरीदा कम कराया असल इन्ना माले ने हकदार होए इस मारे असा उनकी बारी बारी बुलाने शफीक साहब सारे तो पहले तुम अच्छो बुजुर्ग भी हो बिस्मिल्लाह अच्छो ना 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 बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अच्छो किया जी और कौन अच्छा जी अमजद साहब यूसुफ साहब यूसुफ प्रोफेशनल बंदे मुल्ताज साहब माशाल्लाह जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन व नज्जयनाहु मिनल गम व कज़ालिका नुंजिल मुमिनीन वल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। परवरदिगार आलम जिस कदर जुमला कलाम मुकद्दस की तिलावत की गई या हाजिरी पेश हुई तेरी बारगाह समदियत में पेश करते हैं कबूल फरमा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुकद्दस बारगाह में हदियतन तोहफतन पेश करते हैं कबूल फरमा। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर आज तक जितने कलमा गो इस दुनिया से चले गए तमाम की रूहों को पेश करते हैं कबूल फरमा। या अल्लाह जुमला कलाम मुकद्दस का सवाब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीला पाक से यहाँ जितने भी अफराद खड़े हैं जिन्होंने तेरी बारगाह में अपने हाथों को उठाया हुआ है इनके वालिदैन अजीज व कारब रिश्तेदारों में से जितने भी अफराद इस दुनिया से चले गए मेरे अल्लाह सब की बख्शिश फरमा। मेरे अल्लाह जुमला कलाम मुकद्दस की बरकत से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीला पाक से दुआ करते हैं हमारे ओवरसीज जितने भी हमारी बहनें हमारे भाई हमारी माएँ हमारी बेटियाँ हमारे दोस्त अहबाब हमारे बुजुर्गवार जिन्होंने इस रोड के लिए अपना अपना खूबसूरत तावन पेश किया दामे दिरमे सुखने कदमे माली एतबार से जानी एतबार से अपना अपना हिस्सा पेश किया उनके वालिदैन अजीज़ व कारब रिश्तेदारों में से जितने भी अफराद फोत हो गए हैं मेरे अल्लाह सब की बख्शिश फरमा सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह मजमूई तौर पर जो यहाँ पे हैं जो ओवरसीज है
یا اللہ ہمارے والدین میں سے، عزیز و اقارب میں سے، گھروں میں یا اسپتالوں میں جو بیمار ہیں میرے اللہ انہیں صحت یابی عطا فرما، شفائے کاملہ نافعہ عاجلہ عطا فرما، صحت و تندرستگی عطا فرما۔ ہم میں سے جن کے والدین حیات ہیں انہیں عمر درازی عطا فرما، جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے میرے اللہ سب کی بخشش فرما۔ میرے اللہ جس بندے نے بھی 1 روپے سے لے کر لاکھوں کی تعداد میں اپنا خوبصورت حصہ مالی اعتبار سے پیش کیا، میرے اللہ سب کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یہاں پہ رہنے والے احباب نے اگر کھانے کا تعاون کیا، پانی کا، چائے کا تعاون کیا، میرے اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، رزق روٹی میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ نگرانی کرنے والے حضرات انہیں عمر درازی عطا فرما۔ آج یہاں خوبصورت اس دعا کے موقع میں دور و نزدیک سے ہمارے یہ معزز مہمان تشریف لائے، قدم قدم پر بے حد و حساب اجر و ثواب عطا فرما۔ میرے اللہ ہم سب کو اسی طرح خدمت خلق کرنے کی ہمت و توفیق عطا فرما، اللہ کی مخلوق کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، انسانیت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے اللہ ہم سب کو حضور علیہ السلام کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما، حضور علیہ السلام کے ساتھ سچی اور پکی محبت نصیب فرما، 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری عزتوں کو محفوظ فرما۔ یا اللہ اس علاقے بستی اس محلے پر اپنا خصوصی رحم اور فضل فرما، یہاں پہ بسنے والوں کی خیر فرما، اتفاق اخلاص کے ساتھ زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے اوورسیز جتنے بھی نوجوان یا اللہ ہمارے دوست احباب ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، ہمارے بزرگوار ہیں جو یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، ان میں بھی یا اللہ ان میں بھی اتفاق اخلاص عطا فرما، جو وہاں پہ بھی یا اللہ ان پہ بھی اتفاق و اخلاص عطا فرما، ان کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرما، کاروباروں میں ترقیاں عطا فرما۔ یا اللہ ملک پاکستان و کشمیر کی خیر فرما، آزادی کی خاطر جہاں کہیں مسلمان پریشان آ رہے ان کی غائبانہ مدد فرما، کام کاج کرنے والے ٹھیکیدار مزدور احباب یا اللہ ان کے رزق روٹی میں برکتیں عطا فرما، ان کے کاروباروں میں بھی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ دعا کرتے ہیں آج کی اس دعائیہ تقریب کے لیے ہمارے محترم بھائی فاروق صاحب، انہوں نے ان کے ساتھ محترم شفیق مغل صاحب، شیخ محبوب صاحب نے مل کے یہ جو خوبصورت انتظام و انصرام کیا، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جس مال میں سے خرچ ہوا اس مال میں برکتیں عطا فرما، آئندہ بھی خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم والحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشکالنا۔ الہی بحق بنی فاطمہ کے برقول ایما کنی حاتمہ، گرداوت امرد کنی ورقبول منو دست و دامان آل رسول۔ آخر میں دعا کروں گا یا اللہ میرا محترم بھائی عباسط، یا اللہ یہ جہاں بھی ہوتا ہے اپنی محبتوں کا خراج پیش کرتا ہے، ہمارے سمندر پار جو ہمارے بہن بھائی ہیں، دوست احباب ہیں، اپنے کیمرے کے ذریعے، نیوز کے ذریعے ہماری یہاں سے اپڈیٹ انہیں دے رہے ہیں، ہمارے خدمات انہیں دکھا رہے ہیں، میرے اللہ ان کی زندگی میں بھی برکتیں عطا فرما، رزق روٹی میں برکتیں عطا فرما، کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرما۔ وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔